खास पर लब्बैक कहते हुए आप हमें नाते पाक का नजराना भेज रहे हैं, लेकिन हम चाहते हुए भी इन्हें शामिल नहीं कर पा रहे हैं। कुछ लोग सिर्फ ऑडियो भेज रहे हैं, कुछ में ऑडियो और वीडियो दोनों की क्वालिटी बेहतर नहीं है। आप वीडियो रवाना करने से कबल खुद जांच लें कि क्या इसकी क्वालिटी ऐसी है कि इसे पूरी दुनिया के करोड़ों नाजरीन तक पहुंचाया जा सकता है। तो आइए नाज़रीन, आज के प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं इस खूबसूरत नात के साथ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम, तू अमीरे हरम मैं फकीरे अजम। तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब, तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब। तू अता ही अता, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। इल्हाम है जामा तेरा, इल्हाम है जामा तेरा, कुरआन इमामा है तेरा, कुरआन इमामा है तेरा। मिंबर तेरा अर्शो बरीन, मिंबर तेरा अर्शो बरीन, या रहमतुल लिल आलमीन। तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ, तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ। तू समुंदर में भटकी हुई प्यास हूँ, तू समुंदर में भटकी हुई प्यास हूँ। मेरा घर खाक पर और तेरी रह गुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी रह गुजर। सिदरतुल मुंतहा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। शुक्रिया। रब का दर है खुला, उसके दर पर चलो, रब का दर है खुला, उसके दर पर चलो। तुम इबादत करो, नाते अहमद पढ़ो, तुम इबादत करो, नाते अहमद पढ़ो। सुन रहा है खुदा मुस्तफा मुस्तफा, ऐ खुदा मुस्तफा मुस्तफा, ऐ खुदा लम्हे खामोश रोती है मेरी नजर, आका मुझको बुलाओ ना तैबा नगर, आका मुझको बुलाओ ना तैबा नगर। अब तो दुनिया में दिल मेरा लगता नहीं, अब तो दुनिया में दिल मेरा लगता नहीं। गम का बादल भी अब सर से हटता नहीं, गम का बादल भी अब सर से हटता नहीं। कर रही हूँ दुआ मुस्तफा मुस्तफा, ऐ खुदा ऐ खुदा ऐ खुदा
خدا ہے خدا، اے خدا ہے خدا. جھیل دریا کہیں اور سمندر کہیں، بادشاہ شہنشاہ اور سکندر کہے، بادشاہ شہنشاہ اور سکندر کہے، در پہ ہو اے نبی میری بھی حاضری، در پہ ہو اے نبی میری بھی حاضری، بے زباں اور زباں والے بولے سبھی، بے زباں اور زباں والے بولے سبھی، سن لے سب کی صدا، اے خدا اے خدا. مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا. ناظرین، پروگرام میں آپ کا دوبارہ خیر مقدم کرتے ہیں. آئیے آگے بڑھاتے ہیں نعت پاک کے سلسلے کو. میں کہوں نعت نبی کیا بھلا جرت میری، میں کہوں نعت نبی، میں کہوں نعت نبی کیا بھلا جرت میری، ذکر سرکار مدینہ ہے عبادت میری، ذکر سرکار امتی احمد مختار کا کہلاتا ہوں، امتی احمد مختار کا کہلاتا ہوں، کیا لکھی کاتب تقدیر نے قسمت میری، کیا لکھی کاتب بخش ہی دے گا مجھے داور محشر ہے یقین، بخش ہی دے گا مجھے داور محشر ہے یقین، جب کریں گے میرے سرکار شفاعت میری، جب کریں گے میرے غلامان محمد کے غلاموں کا غلام، غلامان محمد کے غلاموں کا غلام، اس غلامی سے زمانے میں ہے عزت میری، اس غلامی سے زمانے میں ہے عزت میری، نسبت آل نبی ہے میری قسمت، میرا قوم نسبت آل نبی ہے میری قسمت، میرا قوم رنگ لائے گی سر حشر یہ نسبت میری، رنگ لائے
حضرت اسرائیل علیہ السلام جو موت کے فرشتے ہیں ان سے ملنے کی کوئی تمنا نہیں رکھتا، کیونکہ ان سے ملنے کا مقصد ہے زندگی کا آخری لمحہ، مگر میں نے ان سے ملنے کی خواہش کی ہے۔ ملاحظہ کریں، گنبد خضرا کے سائے میں ملے گنبد خضرا کے سائے میں ملے اسرائیل، پائے تکمیل کو پہنچے یہ محبت میری، پائے تکمیل کو سرفراز ہو کے جیوں عشق محمد میں فراز، سرفراز ہو کے جیوں عشق محمد میں فراز، ماں سوا اس کے نہیں ہے کوئی حسرت میری، ماں سوا اس کے نہیں ہے کوئی حسرت میری، میں کہوں نعت نبی کیا بھلا جرت میری، ذکر سرکار مدینہ ہے عبادت میری، ذکر سرکار۔ کیا ڈھونڈنے نکلے ہو تم چاند ستاروں میں، آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں، سورج بھی پلٹ آیا ڈوبا تھا جو غاروں میں، دو نیم ہوا ہے چاند آقا کے اشاروں میں، آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں، سرکار دو عالم کی سنت پہ جو قائم تھے، بے شک وہ ولی حق کے زندہ ہے مزاروں میں، آقا سا حسین کوئی آیا ہے نہ آئے گا، ان کی ہی تجلی ہے ان چاند ستاروں میں، ان کی ہی تجلی ہے ان چاند ستاروں میں، وہ ساقی کوثر ہے وہ شافی محشر ہے، وہ ساقی کوثر ہے وہ شافی محشر ہے، پہچانیں گے امت کو
लाखों में हजारों में आका को मेरे ढूंढो, कुरान के पास में ए बरकत चला चल कर तैयबा में ये देखाए आका के पसीने की खुशबू है बहारों में, आका के पसीने की खुशबू है बहारों में, आका को मेरे ढूंढो, कुरान के पारों में। नाज़रीन, प्रोग्राम में आपका दोबारा इस्तकबाल करते हैं। आइए आगे बढ़ाते हैं नाते पाक के सिलसिले को। आमदे खैरुल वरा है, उठ के आंसू पोंछ लो। आमदे खैरुल वरा है, उठ के आंसू पोंछ लो। आमदे खैरुल वरा है, आमदे खैरुल वरा है, उठ के आंसू पोंछ लो। रब हबली की सदा है, उठ के आंसू पोंछ लो। रब हबली की सदा है, उठ के आंसू पोंछ लो। आमदे खैरुल वरा है, उठ के आंसू पोंछ लो। दीन हकी आबरू को करबला की खाक पर, दीन हकी आबरू को करबला की खाक पर, दीन हकी आबरू को, दीन हकी आबरू को करबला की खाक पर। घर का घर कुर्बान हुआ है, उठ के आंसू पोंछ लो। घर का घर कुर्बान हुआ है, उठ के आंसू पोंछ लो। आमदे खैरुल वरा है, उठ के आंसू पोंछ लो। थी जरूरत आलमे बेरंग को जिस नूर की, थी जरूरत आलमे बेरंग को जिस नूर की, थी जरूरत आलमे, थी जरूरत आलमे बेरंग को जिस नूर की। आ गए मुजदा मिला है, उठ के आंसू पोंछ लो। आ गए मुजदा मिला है, उठ के आंसू पोंछ लो। आमदे खैरुल वरा है, उठ के आंसू पोंछ लो। दुश्मने दीने नबी के वास्ते कुरान में, दुश्मने दीने नबी के वास्ते कुरान में, दुश्मने दीने नबी के, दुश्मने दीने नबी के वास्ते कुरान में आयते
तबत यदा है उठ के आंसू पोंछ लो, आयते तबत यदा है उठ के आंसू पोंछ लो, आमदे खैरुल वरा है उठ के आंसू पोंछ लो, रब हबली की सदा है उठ के आंसू पोंछ लो। करना अज़हर नूर सजदा सिर्फ रब के सामने, करना अज़हर नूर सजदा सिर्फ रब के सामने, करना अज़हर नूर सजदा, करना अज़हर नूर सजदा सिर्फ रब के सामने, हामियो नासिर खुदा है उठ के आंसू पोंछ लो, हामियो नासिर खुदा है उठ के आंसू पोंछ लो, आमदे खैरुल वरा है उठ के आंसू पोंछ लो, रब हबली की सदा है उठ के आंसू पोंछ लो। तो नाज़रीन, आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। आपको करना बस इतना है कि आप अपनी नाते पाक को रिकॉर्ड करें और भेज दें हमारे इस नंबर पर। नंबर है 9396167225। आदाब।